बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैंने तो पहले ही अर्ज़ कर दिया था कि ये गिरफ्तारी बल्कि गिरफ्तारियाँ ये हुकूमत के गले पड़ेंगी। अब वही हो रहा है। कहा जा रहा है कि शाहज़ेब खानज़ादा का प्रोग्राम देखिए ज़रा, जियो पर जो रात 10 बजे चला है, जिस तरह तलाल चौधरी को सामने बिठाकर तलाल चौधरी की बेइज्जती हो रही है, जिस तरह ऐसी तैसी कर रहे हैं शाहज़ेब खानज़ादा फैक्ट्स के साथ, वो देखने से ताल्लुक़ रखता है। अब लोग ये बातें करने लगे हैं, तलाल चौधरी के पास कोई जवाब नहीं, 27 महीने बाद किस तरह से मुकदमा दर्ज हो रहा है, और वो कहते हैं जी ये वहां पर मौजूद थे। अब सोचिए जरा, वज़ीर मुमलिकत दाखिला है और कह रहे हैं शाहरेज इमरान खान के भांजे अलीमा खान साहबा का बेटे, वो जी 9 मई में वहां पर मौजूद थे, जाए वक़्वा पर मौजूद थे। अब वीडियो सामने आ रही हैं, तस्वीर सामने आ रही हैं, साफ़ी गवाही दे रहे हैं कि वो तो चित्राल में थे। शाहज़ेब खानज़ादा ने भी बता दिया कि वो चित्राल में थे और उनकी तस्वीर मौजूद हैं, वीडियोस मौजूद हैं, दोस्त मौजूद हैं, उनके मोबाइल डाटा से सब चीज़ें साबित हो रही हैं। तो ये सब हालात हैं, एक एक चीज़ इस हुकूमत की झूठी साबित हो रही है। तारिक फजल चौधरी तक दिफा नहीं कर पा रहे, कह रहे हैं जहाँ माएँ बहनें बेटियाँ हों वहाँ पर कमरों में घुसकर बेडरूम्स तक जाकर अचानक इस तरह से लोगों को हिरासा करके गिरफ्तार करना, चादर चाहने वाले का तकद्दुस पामाल करना, ये गलत है। बाकी मुकदमात चलते रहे, सब कुछ होता रहे। हत्ता कि मरियम मेमन साहिबा ने एयरवे पे कहा कि क्या आपकी भी बारी आ सकती है, इसलिए वो कह रहे हैं बारी आए वो बात की बात है, ये होना ही नहीं चाहिए। लेकिन अगर नहीं होना चाहिए तो हो रहा है। मरियम नवाज साहिबा की वज़ीर आला होते हो रहा है। मियाँ नवाज शरीफ से कहा जाता है जी हर चीज़ की मुशावरत होती है, उनके होते हुए हो रहा है। और तो और अब शहबाज शरीफ साहब क्या कहेंगे, वज़ीर मुमलिकत कह रहा है जी बिल्कुल गिरफ्तारी होनी चाहिए, ये सबको डिफेंड कर रहे हैं। लेकिन अब बात यह है कि हुकूमत के पास, पुलिस के पास ना तो कोई एविडेंस है, ना कोई वजह सामने आ रही है कि किस तरह पुलिस ने 30 दिन का रिमांड मांग लिया जब सबूत ही नहीं थे। तो ये सब झूठ सामने आ रहे हैं। ऊपर से अलीमा खान साहिबा ने क्या किया है, इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यूज देने शुरू कर दी हैं, और इसी की एक कड़ी सामने आ रही है जिसमें वो बता रही हैं कि जी मेरा जुर्म सिर्फ ये है कि मैं इमरान खान का पैगाम कौम तक पहुँचा देती हूँ। अब ये वजह है, ये मारिया नौफल हैं, इनको इमरान खान के बेटों ने भी इंटरव्यू दिया था, ये सोशल मीडिया पर बड़े वायरल होते हैं, करोड़ों तक इनकी रीच है। वहाँ पर अलीमा साहिबा ने बता दिया है कि किस तरह रात गए लोग आए, उन्होंने मेरा हिरासा किया, डराया और मेरे बेटे को गिरफ्तार करके ले गए। अब दोनों बेटे उनके हिरासत में हैं। अब ये खबर इंटरनेशनलाइज हो चुकी है। बाकी एक और मामला जिस पे अब बात की जा रही है कि एक तरफ तो सुहेल वड़ाइच साहब के खिलाफ दरख्वास्त आई। अब सुहेल वड़ाइच साहब के खिलाफ दरख्वास्त आने के बाद ये चीज़ रिपोर्ट हो रही है एग्जैक्ट प्रेस इंटरनेशनल के हवाले से कि जी उनकी गिरफ्तारी के लिए भी शायद कोशिश की जाए। अंदाज़ा लगाइए अब आप, यहाँ तक बात जा सकती है। अलीमा साहिबा के इंटरव्यू के बाद अब एक खबर ये ब्रेक हो रही है, एग्जैक्ट प्रेस इंटरनेशनल कह रहा है कॉलम निगार साफ़ी सुहेल वड़ाइच पर आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर से मुतालिक झूठी खबरें फैलाने पर पीके एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने का फैसला हो गया है। अब जब मुकदमा दर्ज होगा तो फिर क्या उनकी गिरफ्तारी होगी, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि दरख्वास्त तो आ गई है। अब फैसला कहा जा रहा है जी हो गया है कि मुकदमा भी दर्ज किया जाएगा। सुहेल वड़ाइच साहब कोई आम साफ़ी तो है नहीं, इंटरनेशनल लेवल के साफ़ी हैं। अच्छा, अब उनका रद्दमल क्या है, ये बड़ा सवाल है। और इसके बाद रद्दमल बताने के बाद आपको कि उनका इस बारे में क्या कहना है कि DGISPR ने जो कहा कि जी मन गढ़ंत है, झूठ है, उन्होंने अपनी ज़ाती तशहीर के लिए किया है। सुहेल वड़ाइच साहब वैसे तो बड़े मशहूर आदमी हैं, लेकिन बार DGISPR ने कहा जी ऐसी कोई बात नहीं हुई कि जी आर्मी चीफ ने कहा कौमी मसालत जो है वो तभी होगी जब माफ़ी मांगी जाए, और कुरानी आयात के हवाले जो दिए गए हैं वो, फिर कोई इंटरव्यू की बात, कोई इंटरव्यू नहीं हुआ, सब झूठ है। इस पर जनाब हबीब अकरम साहब जो बहुत सीनियर साफ़ी हैं टेलीविज़न पर, वो भी नहीं आ सकते अब, और उन्होंने एक वीलॉग में इसका जिक्र किया है। सुहेल वड़ाइच साहब का मौक़िफ़ क्या है, उनका रद्दमल क्या है। तो हबीब अकरम साहब, मैं आपको सुना भी देता हूँ, पहले मैं आपको बता दूँ वो क्या कह रहे हैं। सुहेल वड़ाइच साहब को मैंने कॉल की, इन्हें पता ही नहीं था। मैंने उन्हें बताया कि DGISPR ने आपके इंटरव्यू की तरदीद कर दी है। इन्होंने कहा अच्छा, इत्तेफाक से मैं टीवी के सामने खड़ा था, टिकर्स चले तो मैंने इनको सुनाना शुरू कर दिए कि ये भी हुआ, ये भी हुआ, जो कुछ DGISPR कह रहे थे या उनसे मंसूब किया जा रहा था, जो खबरें चल रही थी। सुहेल वड़ाइच साहब ने जवाब में 2 बातें की। एक, मैंने इस गुफ्तगू को इंटरव्यू कब कहा। 2, मैं इस पर मजीद बात नहीं करूंगा हबीब अकरम। अब ये आप सुन लीजिए हबीब अकरम साहब की जो भी बात हुई है सुहेल वड़ाइच साहब से, वो इस बारे में क्या कह रहे हैं, आप सुनिए। अब ये सुहेल वड़ाइच साहब को कॉल करके जो जो पूछा उन्होंने, जिस तरह बात हुई, सब बता रहे हैं। सुहेल वड़ाइच साहब को मैंने कॉल की। अच्छा जी, सुहेल वड़ाइच साहब को मैंने कॉल की, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा अच्छा उन्हें पता नहीं था वो गलबन बाहर है। उन्होंने अभी वो कुछ घंटे पहले शायद उन्होंने अपनी पेरिस से कुछ कहा कि जनाब DGISPR साहब ने आपकी गुफ्तगू की तरदीद कर दी।
آپ کی ملاقات کی تردید کر, انٹرویو کی جی, انٹرویو کی. تو انہوں نے مجھے انہوں نے کہا اچھا اتفاق سے میں ٹی وی کے سامنے کھڑا تھا, تو ٹی وی کے سامنے وہ سارے ٹکر چلنا شروع ہو گئے. میں انہیں پڑھ کے سنا رہا تھا, میں سہیل بھائی یہ بھی ہوا, یہ بھی ہوا, یہ بھی ہوا, یہ بھی ہوا. تو انہوں نے 2 باتیں کی, اور وہ 2 باتیں کیا تھی؟ وہ 2 باتیں یہ تھی کہ بھائی میں نے تو انٹرویو نہیں کہا, میں نے کب کہا انٹرویو. اچھا, نمبر 2 انہوں نے کہا کہ بس میں اس پہ مزید کوئی بات نہیں, نو کمنٹس. انہوں نے کہا جی مزید میری کوئی بات, میں نے اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے, صرف ایک کہ میں نے کب کہا کہ انٹرویو ہے. یعنی سہیل وڑائی صاحب کا موقف پھر یہ ہے کہ وہاں پر سب کے سامنے جو گفتگو ہو رہی تھی, جو باتیں ہو رہی تھیں, اور بھی لوگ ہوں گے وہاں پر, تو وہ ساری اس میں نے بیان کی ہیں, ان کا کرکس بیان کیا جو بھی. تو دوسرا یہ کہ میں مزید اس پر بات نہیں کروں گا. اب دیکھ لیں, وہ ان سے میں نے بات کی تو انہوں نے یہ جواب دیا, اور کہا جی میں ابھی اس پہ کوئی بات نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اب لیکن یہاں پہ ایک اگلا سوال پیدا ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ اگر چلیے تردید ہی ہونی ہے تو کیٹیگوریکلی ہو جاتی, زیادہ اچھا تھا اگر یہ کرنی ہے. نمبر 2, اس کو تھوڑا ٹائم لگ گیا. ہاں, ہفتے کے روز آیا تھا ان کا کالم, اور آج جمعرات ہے, 4-5 دن لگ گئے. ٹھیک ہے نا. اس میں اس کالم کو حقیقت مان کے بہت سارے تجزیے تبصرے ہوئے. ہاں, ٹی وی پروگرامز. اچھا, اور وہ اس وجہ سے اگر وہ بات سہیل وڑائچ کے علاوہ کوئی اور بندہ لکھتا اور صرف کہہ دیتا ذرائع کے مطابق, تو اس بات کی کوئی اہمیت نہیں تھی. اچھا, وہ ذرائع سے انہوں نے, یعنی سہیل وڑائی صاحب نے جو لکھا وہ کہتے ہیں میں خود وہاں پر موجود تھا اور یہ باتیں ہوئیں. خیر, اب یہ بات ہو رہی ہے. اچھا, سہیل وڑائی صاحب کے حوالے سے درخواست چلے گی ایف آئی اے کو پی کیٹ کے تحت مقدمہ درج کیا جائے, اور کہا جا رہا ہے ایگزیکٹ پریس انٹرنیشنل کہہ رہا ہے کہ جی مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے. لیکن ایک گرفتاری ہو گئی ہے اسی طرح کے ایک سینئر صحافی کی, اور اس پر حامد میر صاحب تک خاموش نہیں رہے. خالد جمیل صاحب, یہ اے بی این کے بیورو چیف تھے اسلام آباد میں, بڑے سینئر صحافی ہیں, پہلے بھی گرفتار کیے جا چکے ہیں. اب حامد میر صاحب لکھتے ہیں جرنلسٹ خالد جمیل arrested from his home in media town اسلام آباد. He was also arrested before, and after that he resigned from his job in the best interest of his TV channel. Government using PICA law to silence the voices of dissent. اس پر انہوں نے انٹرنیشنل جرنلسٹ آرگنائزیشنز کو بھی ٹیگ کیا ہے. تو حامد میر بھی میدان میں آ گئے ہیں خالد جمیل صاحب کی گرفتاری کے خلاف. خالد جمیل صاحب کے خلاف ابھی تک ایف آئی آر درج نہیں ہوئی, گرفتاری پہلے کر لی گئی ہے, لیکن ایف آئی آر کیا کاٹی جائے اس پر مشاورت جاری ہے, صدیق جانی کہہ رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ صحافیوں کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں, پولیٹیکل طور پر بھی گرفتاریاں ہو رہی ہیں, یہ سب کچھ ساتھ ساتھ چل رہا ہے. تو اسی سے آپ اندازہ لگائیے کہ کیا ماحول بنتا جا رہا ہے. وسیم عباسی صاحب, یہ وی نیوز سے وابستہ رہے, قابل مذمت سینئر صحافی خالد جمیل صاحب کو ایک بار پھر گرفتار کر لیا گیا ہے. وہ پہلے ہی بے روزگار تھے, تو صحافی اس پر آواز اٹھا رہے ہیں, دیکھتے ہیں مزید اس پر کیا ہوتا ہے. باقی انٹرنیشنل معاملہ جو چل رہا ہے اب عمران خان صاحب کی فیملی کا, میں نے بتایا انٹرنیشنل انٹرویوز ہو رہے ہیں, اس میں یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ اب تو ان کے بھانجے ہائی لائٹ ہو رہے ہیں کہ آکسفورڈ سے پڑھے تھے شاریز, وہ آسٹریلیا کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کے ساتھ کام کر رہے تھے, وہاں کی بڑی کمپنی کے ساتھ, ان کے کنٹری ہیڈ تھے, اور ایچسن سے پڑھے, پھر آکسفورڈ سے پڑھے, تو اتنے ان کا سیاست لینا دینا کچھ نہیں تھا. یہ سب باتیں اب ہو رہی ہیں, یعنی چیزیں اور طرح سے اب ہائی لائٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں, اور حکومت کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کرے کیا. اب یہ سہیل وڑائی صاحب کے معاملے پر بھی حکومت کس طرف کھڑی ہوگی, کیا بنے گا اس کیس کا. پھر اسد عمر بھی میدان میں آ گئے ہیں جنہوں نے تحریک انصاف چھوڑ دی. علیمہ خان کے بیٹے شاریز, جس کا سیاست سے نہ کچھ لینا نہ دینا, 9 مئی کے پرچے میں گرفتار. یہ کون سی گواہی ہے اس کے خلاف جس کو 2 سال سے زیادہ لگے حکام تک پہنچنے میں. اچھا, اب یہ بات بھی ہو رہی ہے طلال چودھری کو پتہ ہی نہیں, وہ کہنے جی 2 سال سے طلال چودھری غائب تھا. علیمہ خان کا بیٹا شیرشاہ ملک سے 2 سال سے غائب تھا. اگر ایسا ہے تو 2 سال میں ان کے خلاف کیوں مقدمہ درج نہیں ہوا, ایف آئی آر میں بھی نام نہیں آیا. شاہزیب خانزادہ نے آگے سے یہ بات کہہ دی. پھر جی ثاقب بشیر صاحب سینئر صحافی ہیں, انہوں نے باقاعدہ اسکرین شاٹ شیئر کی ہیں مختلف چینلز کے. کہتے ہیں خیر سے میڈیا کے پاس بھی عمران خان کے علاوہ بات کرنے کے لیے میٹیریل کم ہی ہے. 4 چینلز پر پی ٹی آئی کے لوگ 1 on 1, اور 5ویں چینل پر رانا ثناء اللہ بھی پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں. یعنی ہر طرف یہی بات ہے. مریم چودھری یہ بڑی زبردست صحافی ہیں, بڑی میڈیا آرگنائزیشنز میں کام کر چکی ہیں. دا کرنٹ اگر آپ جائیں, یوٹیوب پر بھی یہ چینل ہے, دیگر پلیٹ فارمز ہی ہے, اس کو یہ رن کرتی ہیں, فاؤنڈر ہیں اس کی. اور یہ کہتی ہیں آئی پرسنلی اسپوک ود اے فیو آف شراز خان, عمران خان کے جو بھانجے ہیں, friends who were with him on the trip to Chitral. Check metadata on their photos as well as their WhatsApp group chats. Shiraz was in Chitral on May 9, 2023. لے جی, وہ کہہ رہی ہیں May 9 کو تو یہ چترال میں تھے, اور حکومت یا پولیس یا دیگر جو بھی چل رہا ہے کام اس میں کہ جی یہ تو
9 میں یہاں پر موجود تھے. یہ ہے طلال چودھری کے بیان کی حقیقت. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے جی اس ملک میں. اور اب دیکھیے سہیل وڑائچ صاحب سے بات ہوتے ہوئے یہ خالد جمیل صاحب کی گرفتاری تک آئی کہ اس میں حامد میر صاحب بھی اب بول اٹھے ہیں. یہ باتیں ہو رہی ہیں اور جو کہا جا رہا ہے کہ سہیل وڑائچ صاحب کا موقف آ گیا اس بات پر, وہ حبیب اکرم صاحب نے جو کچھ کہا ہے وہ سامنے ہے. باقی دیکھتے ہیں کہ ان میں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.